बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बढ़ापे को आता देखकर अक्सर लोग परेशान हो जाते हैं, लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि सफ़ेद बालों की क्या अहमियत है। जो हमारे भाई सफ़ेद बालों को देखकर परेशान हो जाते हैं और इनको जड़ से उखाड़ देते हैं कि दोबारा ना हो जाए, हम आपको हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में बताते हैं कि सफ़ेद बालों का आना कैसा है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि मैंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना है कि जिस मुसलमान के सफ़ेद बाल हो जाएं वो अपने सफ़ेद बालों को ना उखेड़े, क्योंकि क़यामत के दिन सफ़ेद बाल बंदे के लिए नूर बनकर ज़ाहिर होंगे। सफ़ेद बालों के बदले अल्लाह ताला जितनी तादाद में सफ़ेद बाल होंगे, सफ़ेद बाल के हिसाब से उस बंदे की नेकियों में इजाफ़ा कर देगा और एक एक बाल के बदले में उसके गुनाहों को मिटा दिया जाएगा। यहया बिन सईद से मरवी है, मैंने सईद बिन मसीब को ये फरमाते हुए सुना है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुनिया में सबसे पहले फ़र्द हैं जिसने अपनी मूँछों को काट दिया, और आप अलैहिस्सलाम जब बुढ़ापे को पहुँचे तो आप अलैहिस्सलाम के बाल सफ़ेद हो गए। तो आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा, ऐ मेरे मालिक, ये क्या माजरा है? अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को जवाब दिया, ऐ मेरे दोस्त, ये मेरी रहमत है। बालों का सफ़ेद होने से इंसान की शान शौक, इज़्ज़त व वक़ार बढ़ जाता है और तमाम बुरे कामों से बचने की अलामत है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ऐ मेरे मौला, ये तो तेरी बड़ी शान है। ऐ अल्लाह, मेरे वक़ार को बुलंद फरमा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है कि जो मुसलमान बूढ़ा हो गया है तो उसका बढ़ापा उसके लिए क़यामत के दिन नूर बनकर उभरेगा। एक बंदे ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की, ए अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग सफ़ेद बालों को उखाड़ देते हैं। उसका जवाब सुनकर आपने फरमाया कि जो बंदा अपने सफ़ेद बालों को उखाड़ता है तो उसने क़यामत के दिन अपने नूर को ख़त्म कर उखाड़ लिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सफ़ेद बाल क़यामत के दिन मुसलमान के लिए नूर है। इन सफ़ेद बालों के बदले अल्लाह ताला उस बंदे की नेकियां लिख देगा और गुनाहों को ख़त्म कर देगा और उस बंदे का दर्जा बुलंद फरमा देगा। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि एक दफ़ा एक आदमी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश हुआ और कहने लगा, ए अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में से कौन सा बंदा बेहतर है? तो आपने फरमाया कि जो बंदा बढ़ापे में पहुंच गया और उसकी नेकियां बहुत ज़्यादा हैं वो सबसे बेहतर है। उसने फिर दरियाफ्त किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे बुरा कौन शख्स है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बुढ़ापे में गया और उसके गुनाह ज़्यादा हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला का हुक्म है, जब मेरा बंदा 40 साल की उम्र में पहुंच जाता है तो मैं उसको 3 अमराज से बचा लेता हूं। नंबर 1, दीवानगी, कोढ़, जिल्द के सफ़ेद दाग का होना। जब मेरा बंदा 50 साल को पहुंच जाता है तो मैं कब्र में उसका हिसाब किताब आसान कर देता हूं। जब मेरे बंदे की उम्र 60 साल हो जाती है तो मैं उसका ध्यान अपनी इबादत की तरफ कर देता हूँ। जब मेरा बंदा 70 साल का हो जाता है तो मेरे फरिश्ते इस बूढ़े बंदे से प्यार करना शुरू कर देते हैं। जब वो 80 साल को पहुँच जाता है तो उसके नेक अमाल लिखे जाते और बुरे अमाल को नज़रअंदाज कर दिया जाता है। जब बंदे की उम्र 90 साल हो जाती है तो फरिश्ते फरमाते हैं कि ये अल्लाह ताला का ख़ास बंदा है, इसके सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। इससे मुराद है कि इस बंदे की उम्र पूरी हो चुकी है और रूह को इसके जिस्म में कैद करके रखा है, बस ये वसाल के करीब है। जब बंदे की उम्र बहुत ज़्यादा हो जाती है तो उसके होशो हवास कायम नहीं रहते। वो जो मुंह में आता है बोल देता है, उसको पता नहीं चलता कि वो क्या कर रहा है, कौन से अल्फाज बोल रहा है।
اس عمر میں اللہ تعالیٰ اس بندے کے جوانی کے سارے گناہ کو معاف کر دیتا ہے، اس سے کوئی غلطی بھی ہو جائے تو اس کو معاف کر دیتا ہے اور توبہ کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت جبرائیل امین علیہ السلام میرے پاس آئے اور فرمایا ہے کہ قسم ہے مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حق سچ کے ساتھ بھیجا ہے، ایک آدمی نے 500 سال تک سمندر میں ایک پہاڑ کے اوپر رہ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزار دیے۔ یہ پہاڑ تقریباً 30 مربع پر مشتمل ہے۔ یہ پہاڑ کئی سینکڑوں میں پھیلے ہوئے سمندر کے اندر واقع ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بندے کے لیے اس پہاڑ پر میٹھے پانی کا چشمہ عطا کر دیا جس کی دھار ہاتھ کی انگلی کے برابر ہے۔ اس پہاڑ کے پاس ایک انار کو اگا دیا ہے جس پر ہر دن ایک انار لگ جاتا ہے۔ وہ بندہ پہاڑ سے نیچے آتا ہے، انار سے پیٹ بھر کر وضو کرتا اور خدا کریم کی عبادت میں مصروف ہو جاتا تھا۔ جب وہ نیک بندہ کی موت کا وقت آیا تو اس نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اے اللہ میری موت سجدے کی حالت میں آئے اور میرے جسم کو پاک صاف جگہ پر محفوظ کر دیا جائے، اور جب قیامت کے دن دوبارہ مجھے زندہ کیا جائے تو سجدے کی حالت سے زندہ کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی یہ خواہش کو پورا کر دیا۔ ہم آسمانوں پر جاتے اور زمین پر اترتے وقت اس کو سجدے کی حالت میں ہی دیکھتے ہیں۔ روز قیامت جب اس شخص کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو فرمائے گا کہ اے میرے بندے، میری رحمت سے جنت میں چلے جا، تو یہ بندہ سوال کرے گا، اے اللہ تعالیٰ میرے نامہ اعمال کی وجہ سے مجھے جنت میں کیوں نہیں بھیجا جا رہا؟ دوبارہ پھر یہی قصہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، جا بندے میری رحمت سے جنت میں چلے جا۔ یہ بندہ کہے گا، اے اللہ تعالیٰ میرے عمل کی وجہ سے مجھے جنت کیوں نہیں عطا کی جا رہی؟ تو اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا کہ تجھے جو نعمتیں میں نے عطا کی ہیں اس کا اور تیرے عمل دونوں کا حساب کتاب ہوگا۔ صرف آنکھ کی عطا کی گئی نعمت سے اس کے 500 سال کے سارے کیے گئے نیک اعمال ختم ہو جائیں گے اور باقی سارے جسم پر جو احسان ہوں گے وہ زیادہ ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اس بندے کو جہنم میں ڈال دو۔ جب اس کو جہنم میں لے جانے کے لیے پکڑا جائے گا تو وہ بندہ کہے گا، اے اللہ تعالیٰ مجھے اپنی رحمت کے ذریعے جنت میں بھیج دو۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ میرے اس نیک بندے کو ادھر لاؤ۔ جب اس کو لایا جائے گا تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تجھ کو پیدا کرنے والا کون ہے؟ وہ بندہ کہے گا، اے اللہ تعالیٰ آپ ہی مجھے دنیا میں زندگی دینے والے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تجھ کو 500 سال تک زندہ رکھ کر عبادت کی توفیق دینے والا کون ہے؟ وہ جواب دے گا، یا اللہ آپ نے ہی مجھے زندہ رکھا اور عبادت کی ہمت دی۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تجھے سمندر میں پہاڑ کے اوپر کس نے پہنچایا اور وہاں پانی اور انار مہیا کرنے والا کون ہے؟ وہ بندہ جواب دے گا، یا اللہ آپ نے ہی مجھے سب کچھ عطا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تیرے کہنے پر ہی میں نے تیری جان سجدے کی حالت میں نکالی اور سجدے کی حالت میں دوبارہ ڈالی۔ یہ سب میری رحمت کی وجہ سے ہی ہوا ہے۔ میں اب بھی تجھے اپنی رحمت کی وجہ سے ہی جنت میں داخل کر رہا ہوں۔ حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دنیا آسمان میں جو کچھ بھی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ خداوند کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو بھی اپنی رحمت سے جنت میں داخل کر دے، آمین یا رب العالمین۔